سوال 1 لیلۃ القدر کس مہینے میں آتی ہے؟ اے شعبان، بی رمضان، سی شوال، ڈی رجب۔ 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0۔ جواب بی رمضان۔ سوال 2 لیلۃ القدر کا ذکر قرآن کی کس سورت میں ہے؟ اے سورۃ البقرہ، بی سورۃ القدر، سی سورۃ یاسین، ڈی سورۃ الرحمن۔ جواب بی سورۃ القدر۔ سوال 3 لیلۃ القدر کی عبادت کتنے مہینوں سے بہتر ہے؟ اے 100 مہینے، بی 500 مہینے، سی 1000 مہینے، ڈی 2000 مہینے۔ 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0۔ جواب سی 1000 مہینے۔ سوال 4 نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے لیلۃ القدر کو رمضان کے کس حصے میں تلاش کرنے کو فرمایا؟ اے پہلے عشرے میں، بی دوسرے عشرے میں، سی آخری عشرے میں، ڈی پورے رمضان میں۔ جواب سی آخری عشرے میں۔ سوال 5 لیلۃ القدر زیادہ تر رمضان کی کن راتوں میں تلاش کی جاتی ہے؟ اے جفت راتوں میں، بی طاق راتوں میں، سی پہلی رات، ڈی صرف 27ویں رات۔ 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0۔ جواب بی طاق راتوں میں۔ سوال 6 لیلۃ القدر کی رات کون سا بڑا فرشتہ زمین پر نازل ہوتا ہے؟ اے میکائیل علیہ السلام، بی اسرافیل علیہ السلام، سی جبرائیل علیہ السلام، ڈی اسرائیل علیہ السلام۔ جواب سی جبرائیل علیہ السلام۔ سوال 7 لیلۃ القدر کی رات فرشتے کس کے حکم سے نازل ہوتے ہیں؟ اے انبیاء کے حکم سے، بی اللہ کے حکم سے، سی اولیاء کے حکم سے، ڈی لوگوں کے حکم سے۔ 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0۔ جواب بی اللہ کے حکم سے۔ سوال 8 لیلۃ القدر کی رات سلامتی کب تک رہتی ہے؟ اے آدھی رات تک، بی فجر تک، سی صبح 9 بجے تک، ڈی ظہر تک۔ جواب بی فجر تک۔ سوال 9 جو شخص ایمان اور ثواب کی نیت سے لیلۃ القدر میں قیام کرے اس کے بارے میں کیا وعدہ ہے؟ اے مال ملے گا، بی صحت ملے گی، سی پچھلے گناہ معاف ہوں گے، ڈی عمر بڑھ جائے گی۔ 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0۔ جواب سی پچھلے گناہ معاف ہوں گے۔ سوال 10 لیلۃ القدر میں پڑھنے کی مشہور دعا کیا ہے؟ اے سبحان اللہ، بی استغفر اللہ، سی اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی، ڈی الحمدللہ۔ جواب سی اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی۔ سوال 11 لیلۃ القدر میں سب سے افضل عبادت کیا ہے؟ اے تجارت، بی کھیل، سی عبادت اور دعا، ڈی سونا۔ 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3,
2 1 0 जवाब सी इबादत और दुआ। सवाल 12 नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान के आखिरी अशरे में क्या खास एहतिमाम फरमाते थे? ए सफ़र करते थे, बी इबादत ज़्यादा करते थे, सी आराम करते थे, डी बाजार जाते थे। जवाब बी इबादत ज्यादा करते थे। सवाल 13 लैलतुल कद्र की रात कुरान किस जगह से नाजिल होना शुरू हुआ? ए मक्का, बी मदीना, सी बैतुल मुकद्दस, डी आसमाने दुनिया। 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 जवाब डी आसमाने दुनिया। सवाल 14 लैलतुल कद्र का मतलब क्या है? ए अंधेरी रात, बी तकदीर वाली रात, सी लंबी रात, डी आम रात। जवाब बी तकदीर वाली रात। सवाल 15 लैलतुल कद्र की रात किस चीज की कसरत करनी चाहिए? ए खरीदारी, बी खेल, सी दुआ और इस्तिग़फ़ार, डी सफर। 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 जवाब सी दुआ और इस्तिग़फ़ार। सवाल 16 लैलतुल कद्र में कौन सी किताब नाजिल हुई? ए तौरात, बी इंजील, सी कुरान, डी ज़बूर। जवाब सी कुरान। सवाल 17 लैलतुल कद्र में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आम तौर पर क्या करते थे? ए रात भर इबादत, बी सफर, सी तिजारत, डी आराम। 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 जवाब ए रात भर इबादत। सवाल 18 लैलतुल कद्र किस अशरे में ज्यादा तलाश की जाती है? ए पहले, बी दूसरे, सी आखिरी, डी किसी में नहीं। जवाब सी आखिरी। सवाल 19 लैलतुल कद्र की एक निशानी क्या बताई जाती है? ए बहुत तेज बारिश, बी मोतदिल और परसुकून रात, सी बहुत तेज आंधी, डी जलजला। 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 जवाब बी मोतदिल और परसुकून रात। सवाल 20 लैलतुल कद्र की सुबह सूरज कैसा निकलता है? ए बहुत तेज रोशनी के साथ, बी धुंधला और नरम रोशनी के साथ, सी बिल्कुल नजर नहीं आता, डी सुर्ख रंग में। जवाब बी धुंधला और नरम रोशनी के साथ। तो दोस्तों ये थे लैलतुल कद्र से मुताल्लिक 20 अहम सवालात। उम्मीद है कि इस क्विज के जरिए आपको बहुत सी नई बातें मालूम हुई होंगी। अल्लाह तालीज़ हमें इस अजीम रात की कदर करने और उसकी बरकतें समेटने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। आपने उन 20 सवालात में से कितने के सही जवाब दिए? कमेंट में ज़रूर बताएं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो उसे लाइक करें और दूसरों के साथ शेयर भी करें। अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज।